अस्सलामुअलैकुम। दो टोक के साथ मैं हूं साइमा खान। नाज़रीन, हमेशा शहर कायद के मसाइल को हम दो टोक के प्लेटफॉर्म से हाईलाइट करते ही चले आ रहे हैं, लेकिन वो मसाइल जूं के तू दिखाई देते हैं। अगर बात करें गैस के हवाले से तो गैस मौजूद नहीं है, पानी के हवाले से पानी आता नहीं है, अगर बिजली के हवाले से बात की जाए तो बिजली मुहैया नहीं है, जबकि इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से बात की जाए तो इंतहाई बर्बाद इंफ्रास्ट्रक्चर नजर आता है। लेकिन फिर भी सियासी पार्टियां अगर उनसे कभी गुफ्तगू कर ली जाए प्रोग्राम में तो वो हमेशा एक दूसरे के ऊपर मलबा गिराते हुए नजर आते हैं। अगर हम पीपल्स पार्टी के हवाले से बात कर लें, मेयर कराची मुर्तजा वहाब साहब हमेशा ये बात कहते हैं कि हम बहुत काम करवा रहे हैं, लेकिन वो कौन सा काम है जो हमें भी दिखाई नहीं देता है। और फिर बात घूम फिर कर आ जाती है बल्दियाती निजाम के ऊपर, क्योंकि हम बात कर रहे हैं गैस के हवाले से। तो स्कूल में बच्चे जो मौजूद हैं, जो स्कूल जाते हैं, वो हमेशा बगैर नाश्ते के स्कूल जाने पे मजबूर होते हैं क्योंकि गैस होती नहीं है। पानी के हवाले से बात की जाए तो वाटर टैंकर्स में पानी बहुत बड़ी तादाद में मुहैया होता है, हाइड्रेंट्स पर बहुत वाफिर मिकदार में पानी मुहैया होता है, लेकिन नलों में पानी नहीं आता है कभी भी। जबकि बात की जाए बिजली के हवाले से, बिल आते हैं लेकिन बिजली नहीं आती है घरों पे। और रोड के इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से बात की जाए, तरक्याती जो निज़ाम चल रहा है शहर कायद में वो जूं का तू नजर आता है, उसमें कोई खास इंप्रूवमेंट होती हुई नजर नहीं आती है। जाहिर है महीनों का काम सालों पर मुहित हो चुका है, लेकिन वो इस वक्त भी तैयार नहीं हो चुके हैं। बहुत सारे जाहिर है जो तैयार हो रहे थे प्रोजेक्ट, उनके हवाले से बात कर रहे हैं। इसी तमाम तर सूरत हाल पे बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं मसूद अब्बासी साहब, जबकि MQM पाकिस्तान से जाहिद मंसूरी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। खुशामदीद कहते हैं आप दोनों को मेट्रो वन न्यूज के प्लेटफॉर्म पे। सबसे पहले बात का आगाज करेंगे हम मसूद अब्बासी साहब आपसे। सर, हमेशा हमने शहर कायद के मसाइल को हाईलाइट किया है, चाहे वो कोई भी मसला हो। अगर आज हम इंडिविजुअली किसी खास इशू पे बात नहीं कर रहे बल्कि तमाम तर मसाइल के हवाले से बात कर रहे हैं, क्या कहेंगे आप? देखिए, मसाइल तो खैर खाली कराची पूरे पाकिस्तान में ही चले आ रहे हैं, और कराची में तो अल्हम्दुलिल्लाह ये कि पहले से काफ़ी बेहतरी है। इलाकों के हवाले से इलाकों में देख रहे हैं पेवर का काम हो रहा है, सेवरेज के काम हो रहे हैं। कुछ इलाकों में मसाइल हैं जहाँ पे दूसरी जमातों के टाउन चेयरमैन है, UC चेयरमैन है। अब हालांकि आपके सामने पहले जब था 1 लाख रुपया या फिर उसके बाद 2.5 लाख रुपया माना UC चेयरमैन को फंड दिया जाता था, इस बार 12 लाख तक वो चला गया। अच्छा। उसके बावजूद अगर UC चेयरमैन काम नहीं करते तो मैं समझता हूँ उनकी नाअहली है, उनको काम करना चाहिए। पीपल पार्टी अल्हम्दुलिल्लाह उनको काम दे रही है, पैसे भी दे रही है। सही। अब ज़ाहिर इलेक्टेड लोग हैं, उनको हम कुछ कह तो नहीं सकते, हम उनको कोई बात नहीं कर सकते। सिर्फ ये है कि उनको तनकीद कर सकते हैं, उनको बता सकते हैं कि ये मामलात हैं, आप इसको हल करने की कोशिश करें। तो उस पर मामलात मज़ीद यानी कि खराबियों की तरफ जाते हैं। तो ये है कि ये होना चाहिए, इस पे चेक एंड बैलेंस होना चाहिए। सर, वो चेक एंड बैलेंस कौन करेगा? नहीं, इदारे हैं उसके लिए। अब जाहिर है सर, आपने बात की 12 लाख फंड के हवाले से मंथली मिलता है, क्या जमात इस्लामी और PTI को भी वही सेम फंड दिया जाता है? क्योंकि हमेशा उनकी जानिब से कहा जाता है कि हमें फंड में, और खास तौर पे क्योंकि हम पीपल्स पार्टी से बिलोंग नहीं करते हैं, हम जमात इस्लामी के हैं या PTI के हैं, तो हमें काफी ज्यादा हमारे साथ जाहिर है एक क्या कहते हैं उसको, बराबरी वाला सलूक नहीं किया जाता। क्या कहेंगे? देखें, जमात इस्लामी और PTI की आप बात करते हैं, एक इस्लामी जमात है और एक लिबरल टाइप की जमात है। अगर उसको आप देखें तो वो तो खैर उसके अलग ही मामलात हैं, लेकिन जब इक़्तिदार की बात आई तो आपके सामने KP के अंदर दोनों ने ना होने वाला इत्तेहाद उन्होंने किया। अब बात है आपकी बात पर हम आते हैं कि आया उनको फंड मिलता है या नहीं मिलता। बिल्कुल उनको बिठाएं, सामने यहाँ बिठाएं, कोई चेयरमैन आए। मैं खुद अपने इलाके UC का वाइस चेयरमैन भी हूँ और सूबाई हल्के का जनरल सेक्रेटरी। अल्हम्दुलिल्लाह ये है कि बिल्कुल हर एक को मुनसिफाना तौर पे फंड मिलता है, लेकिन उसके बावजूद रोना धोना इनका ख़त्म नहीं होता है। शुरू से ही रोना धोना, एक ने रोना ही है तो रोना आखिर तक उसने रोना ही है। 12 लाख की जगह। सर, इस प्लेटफॉर्म पे बहुत से आए हैं जमात इस्लामी के, जाहिर है नुमाइंदेगान, और PTI के भी आए हैं। तमाम तर लोग फेस टू फेस बात हुई है, उसमें उन्होंने यही कहा है कि हमें फंड में हमेशा बराबरी की सतह पर फंड नहीं दिया जाता हमें। देखें, ये तो खैर बातें हैं ना, अगली बार इंशाल्लाह जब प्रोग्राम में आऊंगा मैं रिकॉर्ड लेकर आऊंगा। अच्छा। उनको बिठाएं तो उनको बिठा कर दिखाएंगे। या दूसरा तरीका ये हलफ के ऊपर बात कर लें। अगर देखें हमारे साथ जाहिर है हमारे वहाँ भी दूसरी पार्टियों के लोग हैं, हमारी पार्टी के लोग इस चीज पे काफी नाराज होते हैं कि यार PTI को ज्यादा दिया जा रहा है, जमात के लोगों को ज्यादा। अब ये काम करा रहे हैं, कहाँ से करा रहे हैं?
اب ظاہر ہے جو سر وہی بات گھوم پھر کر آتی ہے نا، جماعت اسلامی کام کروا رہے ہیں، لیکن پیپلز پارٹی، جب بھی ہم نے میئر کراچی مرتضیٰ وہاب صاحب سے اس بارے میں گفتگو کرنے کی کوشش کی، وہ کہتے ہیں کام کروا رہا ہوں، انڈیویجولی میرے پاس 107 یا 106 سڑکیں ہیں جن کا میں کام کرواؤں گا، لیکن وہ بھی کام نہیں ہو پا رہا۔ نہیں دیکھیں کام تو ہو رہا ہے، اب جماعت جو کام کرا رہی ہے ظاہر ہے زکوٰۃ فطرے یا کھالوں کے پیسوں سے تو بنتا نہیں ہے روڈ، ظاہر ان کو کوئی نہ کوئی تو دے رہے ہیں نا، جو الیکشن میں زکوٰۃ فطرے اور چندے کے پیسے لگا رہے ہیں تو وہ روڈوں پہ تو کبھی کم از کم نہیں لگائیں گے، وہ تو آپ کو خیر جماعت کا اندازہ ہے، میرے سے بہتر آپ سمجھتی ہیں۔ باقی جہاں تک کام ہے، کام ظاہر ہے ہمیں 3.5 پونے 4 سال کا عرصہ، 4 سال لگا لیں، تقریباً 4 سال کا عرصہ ہوا ہے، 4 سال کے اندر الحمدللہ روڈ بھی بنے علاقوں کے اندر۔ کون کون سے روڈز بنے؟ روڈ دیکھیں ہمارا ابریور روڈ بنا ہے، بہت بڑا روڈ تھا، وہ دیکھ لیں۔ ہمارا شیرشاہ سے لے کے لی مارکیٹ تک کا روڈ بنا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ یونیورسٹی روڈ بنا تھا، دوبارہ یہ توڑ دیا گیا، اب ظاہر اس میں پروجیکٹ آ گیا روڈ پہ سر ٹھیک ہے، اس پہ ہم آپ سے ڈیٹیل میں بات کریں گے، لیکن زاہد منصوری صاحب آپ کی جانب بڑھتے ہیں۔ سر آپ نے تمام تر گفتگو ملاحظہ کی، کیا کہیں گے آپ؟ اصل میں دیکھیں حقائق، آپ نے ایک بات بولی نا کہ ہم ایک دوسرے پہ بلبہ اچھالتے ہیں تمام سیاسی پارٹی، یہ بالکل غلط بات ہے۔ اب دیکھیں اصل میں 17 سال سے پیپلز پارٹی بلا شرکت غیر حکومت کر رہی ہے سندھ صوبے پہ، ٹھیک ہے، وزیر اعلیٰ ان کا، وزیر بلدیات ان کا ہے، پہلے میئر کراچی تقریباً 3 سال ان کو ہو گئے، اس سے پہلے وہ 2.5 سال ایڈمنسٹریٹر رہے، صحیح ہے۔ تو ایک یعنی کہ 2008 سے ان کو NFC ایوارڈ کی مد میں 30,000 ارب مل چکے ہیں، صحیح، کتنے 30,000 ارب ہے، اور جو کراچی کا جو شیئر بنتا ہے نا، کراچی کی جو آبادی ہے وہ 37.5 ہے اکارڈنگ ٹو سینسس، اس کے لحاظ سے اس کو ملنا چاہیے 3400 ارب روپے، ٹھیک ہے، تو 34 ارب ہی نہیں ملے کراچی کو نا۔ اچھا یہ کون دے گا؟ NFC ایوارڈ تو آ رہا ہے، لیکن 18ویں ترمیم میں چیز یہ بھی طے ہوئی تھی کہ PFC ایوارڈ ہوگا، جو ڈسٹرکٹ وائز جو پیسے آئیں گے نا اس کو ڈسٹرکٹ وائز ڈسٹریبیوٹ کیا جائے گا، لیکن بدقسمتی سے اس کا ایک اجلاس ہوا، وہ بھی شروع ہوا، ختم کر دیا گیا، اور 2008 سے کب تک پیسے نہیں ملے، ٹھیک ہے، فنڈ نہیں ملے۔ مرتضیٰ وہاب چاہتے، انہی کا میئر ہے نا، بلاول صاحب نے کہا تھا کہ بھائی ہمارا میئر ہے، کراچی کو ترقی دے گا، تو ہمیں تو ہم ڈھونڈ رہے، تو جیسا بھٹو نظر نہیں آتا نا، ایسا ترقی بھی نظر نہیں آ رہی کراچی میں، تو صورتحال یہ ہو گئی ہے۔ اب دیکھیں کراچی میں ابھی تک کوئی میگا پروجیکٹ مکمل نہیں ہوا، 2008 سے لے کے اب تک دیکھ لیں جتنے بھی میگا پروجیکٹ ہوئے، کریم آباد انڈر پاس دیکھ لیں، BRT دیکھ لیں، اور اس کے علاوہ سر BRT منصوبہ تو شاید وفاق کا ہے، نہیں BRT منصوبہ وفاق کا نہیں ہے، یہ صوبائی حکومت کا ہے، صوبائی حکومت کا ہے، لیکن وفاق نے شاید اس کو نہیں، وفاق کا اس سے کوئی تعلق نہیں، وفاق نے کہا تھا ہم فنڈ دیں گے، انہوں نے فنڈ دے دیے، فنڈ دیں گے، تو سر فنڈ پورا ملا ہے آپ کو؟ 483 میں بتاؤں $483 ملین دے دیں ایشین ڈیولپمنٹ بینک کو، $483 ملین وہ پیسے آ چکے، ٹھیک ہے، اچھا آ چکے ہیں، جی جی۔ اچھا اس کے بعد یہ ہوا تھا کہ نا وہ دیکھیں یہ شروع ہوا پروجیکٹ 2022 میں، یہ چلا 2026، صحیح، ٹھیک ہے، اس کی 4 دفعہ ڈیڈ لائن دی گئی کہ اس ڈیڈ لائن کو مکمل ہو جائے گا، لیکن ہر دفعہ ہوتا یہ ہے کہ اس کو نا آگے بڑھا دیا جاتا ہے۔ اب منور چرنگی انڈر پاس دیکھ لیں آپ، وہ بھی تقریباً 2 سال سے ہو رہا ہے، اس کی جو کاسٹ ہوتی ہے نا، پہلے کاسٹ تھی اس کی، جیسے BRT کا منصوبہ تھا، اس کی کاسٹ تھی پہلے تقریباً 45 ارب روپے تھی، اب وہ تقریباً 150 ارب سے زیادہ چلے گی اس کی کاسٹ، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، اس کے فلائی اوور بننے تھے، انڈر پاسز بننے تھے، یہ تو ایک چیز الگ ہے۔ اس کے علاوہ دیکھیں پورے جو شہر اس کا جو تباہ حال ہے، پہلے تو یہ ہوتا نا کہ سڑکوں کے زمان کہیں گٹر آ جاتا تھا یا وہ کھڈا آ جاتا تھا، اب ہوتا ہے کہیں کھڈے کے زمان کہیں سڑک آ جاتی ہے، اچھا اب یہ ہو گیا ہے۔ تو مسئلہ یہ کہ یہ کون کرے گا؟ بھائی بلدیاتی سطح کی ذمہ داری ہے نا، اور بلدیاتی سطح کا وزیر بلدیات کون ہے؟ وہ پیپلز پارٹی کے ہیں، اور یہ جو میئر صاحب پیپلز پارٹی کے ہیں، تو ان کا کام یہ ٹاؤن ہے، ان سب کی ذمہ داری ہے نا کہ ترقی کرے۔ ابھی کل ہی میں نے واقعہ پڑھا کہ ایک گٹر کا ڈھکن نہیں تھا، ایک صاحب گر گئے موٹر سائیکل سمیت، بالکل، ابھی آپ نے دیکھا ہوگا سوشل میڈیا میں ویڈیو چل رہی ہے بہت زیادہ۔ تو اب دیکھیں نا یہ حالت چل رہی ہے، بھائی یعنی کہ گٹر کا ڈھکن کتنا ہے کہ 1500 1600 1200 1400 اتنا کیا آئے گا نا، تو اتنے پیسے نہیں ہیں بھائی، اگر 12 لاکھ مل رہے ہیں جماعت اسلامی کے ہوں یا پیپلز پارٹی کے ہوں، کس کی ذمہ داری بنتی ہے کہ بھائی وہ ان چیزوں کو کور کرے؟ بچے مر رہے ہیں، لوگ مر رہے ہیں، عوام مر رہی ہے، تو یعنی کہ ہر چیز سے سر دیکھیں بات وہی گھوم پھر کر آئی تھی ٹاؤنز کی سطح پر اور بلدیاتی نمائندگان کی سطح پر، جب بھی کہیں بات ہوتی ہے شہر قائد کے مسائل کو لے کر، ہم نے بات کی پیپلز پارٹی سے یا جماعت اسلامی سے یا PTI یا MQM سے، تو ہمیشہ بات آتی ہے گھوم پھر کے بلدیاتی، اور آپ لوگوں کو جو ظاہر ہے چیزیں حاصل ہیں اس سے بھی آپ لوگ استفادہ حاصل نہیں کروا پاتے ہیں اپنی MQM نے دیکھیں نا 10 سال MQM ملے تھے نا، جب 5 سال جماعت اسلامی کو ملے تھے، 5 سال MQM ملے تھے، 5 سال ہمارے 2005 سے 2010 تک ملے تھے، ہم نے پورے شہر کی کایا پلٹ دی، انڈر پاسز، فلائی اوور، پارک، سب سیوریج سسٹم، اور پورا K4 کا منصوبہ، جو K4 کا منصوبہ ابھی تک مکمل نہیں ہوا، صحیح، کراچی کی آبادی تقریباً 4 کروڑ سے متجاوز کر چکی ہے، اس کی جو ریکوائرمنٹ ہے وہ 1200 ملین گیلن پر یومیہ ہے، صحیح، اس کو پانی نہیں مل رہا، پانی کتنا مل رہا ہے؟ 555 MGD، ٹھیک، کتنا فرق ہوا؟ 700 ساڑھے 700 ملین گیلن کم مل رہا ہے،
टैंकर्स को मुस्तकिल मिल रहा है। अब टैंकर की जो लाइन आती है उसको 24 घंटे पानी मुस्तकिल आ रहा होता है, पूरे प्रेशर के साथ आ रहा होता है। अब हमें समझिए कौन सी लाइन है कि उसमें तो पानी आ रहा है, जवाब हम हासिल मालूम कर लेते हैं ना सर आपसे, और नलकों में नहीं आ रहा है, नलकों में नहीं आ रहा है। इसके खिलाफ सर मेयर कराची ने भी काफी ज्यादा जाहिर छापे भी मारे हैं, उन्होंने ऑपरेशन भी किए, उसके बावजूद भी वो गैर कानूनी हाइड्रेंट्स निकलने के फौरन बाद दोबारा से एक्टिव हो जाते हैं। क्या रीजन? देखिए उसकी मैं वजह बता दूं, भाई को मैं एक जवाब दे दूं, इनको भुट्टो नजर नहीं आ रहा। भुट्टो असल जी इनको इस वजह से नजर नहीं आता क्योंकि जिन्होंने चाइना कटिंग की हो, जिन्होंने कत्लो गारत की और टारगेट किलिंग की हो, बत्तों को मुतारफ कराया हो, उनको भुट्टो नजर ही नहीं आ सकता। भुट्टो ज़ाहिर एक नजरिए का नाम है, उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह जो काम किए वो पूरे दुनिया जानती है। अब जाहिर है कल तक ये लोग वही थे, टारगेट किलिंग करते थे, आज वो साफ सुथरे हो गए, एमक्यूएम पाकिस्तान में आ गए, तो इनको भुट्टो कैसे नजर आएगा। अब आते हैं आप जो बात कर रही हैं पानी के हवाले से, देखें पानी के हवाले से आज तक मेरे को बताएं कोई एमक्यूएम ने एक हड़ताल की काल की हो, टैंकर माफिया के हवाले से, हाइड्रेंट के हवाले से कहीं पे कोई कार्रवाई का मुतालबा किया हो, नहीं कर सकते क्योंकि इनके अपने लोग सारे इस चीज़ में मुलविस हैं। हम तो कहते हैं कि आए निकले, हमने अल्हम्दुलिल्लाह जहाँ जहाँ पर हमें पता चला, मेयर को पता चला, या हमारी यूसी के अंदर भी 2 दफ़ा हमने ऑपरेशन कराए, आपको पता है नाज़माबाद और साइट एरिया में भी जो चोरी की लाइनें गई हुई थी वो भी ख़त्म कराई गई हैं। हम ये कहते हैं ना आए अच्छे काम के लिए निकले, हम आपके साथ हैं, लेकिन ये खाली एक बात करें, इन्होंने माशाल्लाह वजीर बल्दियात से शुरू है, आखिर वही यूसी चेयरमैन पे हमें शुरू से डायरेक्ट मैंने आपको बता दिया यूसी और टाउन का काम है, आखिर में आके वहीं आती है। देखें बल्दियात का काम नहीं है, ये वो बातें कर रहे हैं। 2 दफ़ा इनका 3 दफ़ा मेयर रहा, 2 दफ़ा वसीम अख्तर, 1 दफ़ा फारूक सत्तार। ये कहते हैं जी उस वक्त मुस्तफ़ा कमाल साहब के दौर में काम हुए, वो काम हुए। देखें वो काम वो अल्ताफ हुसैन को क्रेडिट देते हैं, वो मैं नहीं देता हूँ। मुस्तफ़ा कमाल ने खुद कहा था मैं अगर जाग रहा हूँ, मैं काम रहा हूँ तो कायदे तहरीक का काम है, ये भाई की मेहरबानी है, भाई कह रहे हैं और मैं कर रहा हूँ। सर करंट सिचुएशन के अगर हवाले से हम बात करें, इस वक्त शहर कायद आप लोगों की जानिब देख रहा है, साहिर सिंध गवर्नमेंट की जानिब देख रहा है, लेकिन एक सिंगल काम होता हुआ नजर नहीं आता, गटर के ढक्कन तक मौजूद नहीं है, डेली बेसिस पर कोई ना कोई उसमें गिर रहा होता है, लेकिन कोई पूछने वाला नहीं है। देखिए मैंने पहले भी आपको बताया 12 लाख रुपए जो फंड मिला, अब लाख रुपया हर महीने का किसका गिरेबान पकड़े? नहीं मैं वही बता रहा हूं। 12 लाख फंड सर आप लोगों ने जो डिस्ट्रीब्यूट किया है, एटलीस्ट कोई चेक एंड बैलेंस तो होता होगा ना कि 12 लाख फंड आप जिस भी जाहिर बल्दिया जिस किसी भी टाउन्स में दे रहे हैं, तो वहां से कोई काम की नौयत के हवाले से बातचीत होती है आगे बढ़ के या नहीं? नहीं देखें काम चल रहे हैं। मेरी यूसी में कम से कम हमने 30 से 40 रिंग लगाए। कौन सी यूसी है हमारे नाज़रीन की आगाही के लिए बताइए। यूसी में आपको वीडियो भी दिखा दूंगा, मेरे पास वीडियो भी मौजूद है, प्रोग्राम के बाद देखना चाहे वो भी दिखा दूंगा। यूसी 5 शेरशाह लेबर स्क्वायर, वहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह काम हुए। अच्छा जहाँ बोल रहे हैं ना लोग गिर रहे हैं वहाँ पे, वहाँ टोटल आप देखें जमात इस्लामी के वाइस चेयरमैन या टाउन चेयरमैन होंगे, जहाँ पे वाकयात हो रहे हैं वही हो रहे हैं। अब मैं पिछले दिन उधर टाउन आपके ये गुलबर्ग टाउन का, वहाँ पे टाउन ऑफिस के आगे रिंग और ढक्कन नहीं थे। अब देखें इन्होंने लगाना है, इन्होंने रोड एक बनाया था वो बह गया, तीसरे दिन ही खत्म हो गया था बारिश में। टाउन में तो खासा काम हो रहा है, इवन मॉडल पार्क भी बन रहे हैं वहां पर, मॉडल अवाम की सहूलत के लिए काफी काम। हम किसी इंडिविजुअली पार्टी को हम जाहिर है सपोर्ट नहीं करते हैं, लेकिन जहां पे काम होना चाहिए उनको तो आप लोग अप्रिशिएट नहीं, हम अप्रिशिएट कर रहे हैं, जाहिर फंड ही हम दे रहे हैं ना, वो कहां से ला रहे हैं? पीपल पार्टी देखें वो जो काम फंड ले रहे होते हैं वो नहीं बताते हैं पीपल पार्टी दे रही है, तनकीद पीपल पार्टी भी होती है। भाई कम से कम एक दफा बतौर मुसलमान छोड़ के चले, मुसलमान को छोड़े, बतौर इंसानियत ये तो बता देंगे फंड कहाँ से आ रहे हैं। जमात इस्लामी का कोई सोर्सेज नहीं है, ज़कात फितरे चंदे खालों से कभी रोड नहीं बनते। ये अल्हम्दुलिल्लाह कोई ना कोई उनको दे रहा है, पीपल पार्टी दे रही है, वहाँ काम चल रहे हैं। बल्दिया हमारा पीपल पार्टी का है, अब बल्दिया में आप देख लें, बल्दिया में ठीक ठाक काम हुआ है। आप बल्दिया के अंदर जाएं, आप केमाड़ी के अंदर जाएं, हमारा साइड टाउन है, साइड टाउन जो हमारा टाउन है मोलरो मीर बैट टाउन के नाम से, उसमें देखें, औरंगी के अंदर देखें, औरंगी के अंदर बड़े काम हो रहे हैं। जहां जहां पीपल पार्टी, सफूरा के अंदर आप देख लें, जहां जहां पीपल पार्टी के टाउन है अल्हम्दुलिल्लाह वहां पे काम हो रहे हैं। मेरे ख्याल में पूरा यूनिवर्सिटी रोड सर खुदा हुआ है। जी बिल्कुल, वो टाउन उसमें नहीं आता है ना। अच्छा वो नहीं आता, सफूरा भी खुदा पड़ा हुआ सारा। जी नहीं ज़ाहिर मद्रास चौक चले आए, नहीं खुदा हुआ अर्ज ये है ना, खुदा हुआ है, ज़ाहिर है उसके अंदर कोई वो खड्डे ज़ाहिर काम चल रहे हैं कई जगहों पे। आपको ठीक है सर, आपकी बात का जवाब जमात इस्लामी के खुद हमारे साथ मौजूद है, जमात इस्लामी के रहनुमा नजीब अयूबी साहब। बहुत शुक्रिया सर मेट्रो 1 न्यूज़ से बात करने के लिए। नजीब अयूबी साहब, बात हो रही है शहर कायद के मसाइल को लेकर, जाहिर है पीपल्स पार्टी से हमारे साथ मसूद अब्बासी साहब भी मौजूद है, जबकि जाहिद मंसूरी साहब भी एमक्यूएम पाकिस्तान से मौजूद हैं। और मसूद अब्बासी साहब कह रहे हैं पीपल्स पार्टी ही आपको फंड प्रोवाइड करती है, हर महीने 12 लाख का फंड दिया जाता है हर यूसी में, लेकिन काम होता हुआ नजर नहीं आता है, क्या कहेंगे आप? जी अस्सलाम वालेकुम। जाहिर है जिसकी सिंध हुकूमत है फंड तो वहीं से आएंगे, लेकिन देखा ये जाएगा कि फंड
یہ ٹیکس کے پیسے ہیں نا, یہ کوئی اپنی جیب سے تو نہیں دے رہے ہیں. صحیح. ایک بلدیات ہوتی ہے, ایک بلدیات کا فنڈ ہوتا ہے, ایک بلدیات کے چیئرمین ہوتے ہیں, نمائندے ہوتے ہیں, تو ظاہر ہے کہ کوئی اپنی جیب سے لا کے تو نہیں دے رہا ہوتا. عوام جو اربوں روپے ٹیکس جمع کراتے ہیں یہ اس کا بلدیاتی بجٹ سے آتا ہے. تو اب یہ مجھے بڑی عجیب سی بات لگ رہی ہے کہ ہم اتنے پیسے دیتے ہیں, پیپلز پارٹی دیتی ہے, تو ظاہر ہے پیپلز پارٹی دے گی. پیپلز پارٹی کی جگہ اگر کوئی اور ہوتا تو وہ دیتا. تو یہ تو ایک عجیب سی بات ہے. اچھا, جہاں تک اصل بات ہے کہ ہمارا دیکھیے کسی سے ذاتی اختلاف تو ہے نہیں, نہ اس کی بنیاد پہ ہم جماعت اسلامی کبھی بات کرتی ہے. ایک اصولی سی بات ہے کہ جتنا بڑا شہر ہو چکا ہے اس بڑے شہر کے مسائل بھی بہت بڑے ہیں. ٹھیک ہے, ان مسائل کو حل کرنے کے لیے یہ جو 12 لاکھ روپے ہیں, یہ 12 لاکھ روپے تو او زیڈ ٹی کی مد ہے نا. او زیڈ ٹی کی بات سمجھ لیجئے, لوگ سمجھتے نہیں ہیں اس بات کو. او زیڈ ٹی وہ فنڈ ہوتا ہے کہ جو آکٹرائل ٹیکس سے وصول ہوتا ہے, وہیکل سے وصول ہوتا ہے, وہ ورکرز کی تنخواہوں کی مد میں جاتا ہے. سنیے نا, تو وہ جو وصول ہوتا ہے اور وہ ملتے ہیں تو وہ ویسے کہ ویسے ہی امانتاً وہ تو تنخواہوں میں چلا گیا. ٹھیک ہے. اب جو بلدیہ کی آمدنی ہے, جو چیئرمین کی آمدنی ہے, وہ دیگر چیزیں ہیں, ٹیکس ہے, پراپرٹی ٹیکس ہے, وغیرہ وغیرہ, اس سے وہ اپنا گزارا کر رہا ہوتا ہے. صحیح. تو یہ بات اس طرح سمجھنے کی ہے. تو پیپلز پارٹی کو چاہیے کہ وہ اپنے ٹاؤن کو بھی پیسے دے, بڑھائے. اس کے ٹاؤن کا بھی برا حال ہے اور دیگر تمام ٹاؤنوں کا برا حال ہے. ٹھیک ہے. اب مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ جماعت اسلامی کے نعمت اللہ خان صاحب جب تھے تو یہ 40 لاکھ کا بجٹ اس وقت ہوا کرتا تھا ٹاؤن کے لیے, اور اب 12 لاکھ پہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم اتنا دے رہے ہیں. تو یہ بات کسی کے ناراض ہونے کی اور کسی کے خوش ہونے کی نہیں ہے. جماعت اسلامی کا موقف بالکل واضح ہے کہ آپ تمام ٹاؤن کو پیسے دیں, چاہے وہ پیپلز پارٹی کے ٹاؤن ہو, چاہے وہ جماعت اسلامی کے ٹاؤن ہو, چاہے وہ, کیونکہ سب کراچی میں لگے گا نا. سر, تو جماعت اسلامی جو کام کروا رہی ہے وہ کہاں سے کروا رہی ہے؟ اگر آپ کہہ رہے ہیں یہ تمام تر 12 لاکھ کا فنڈ او زیڈ ٹی کی مد میں چلا جاتا ہے, تو پھر اس کا مطلب آپ کے پاس کچھ نہیں بچتا ہے. تو یہ جو کام ہو رہا ہے, کسی بھی اگر ٹاؤن کی سطح پہ کام ہو رہا ہے, وہ کام کہاں سے کروا رہے ہیں؟ آپ اپنے پاس سے کروا رہے ہیں؟ یہ بہت بہت اچھا سوال آپ کا. اس کو بھی سمجھیے, اگر ٹاؤن کوئی کام جماعت کا کروا رہا ہے تو میں نے آپ سے عرض کیا کہ کچھ مدات ایسی ہوتی ہیں جیسے کہ ٹیکس کی مد ہے, لیکن دوسری جگہوں پہ اور جماعت کے علاقوں میں فرق یہ ہے کہ جماعت اسلامی امانتاً یہ ساری چیزیں خرچ کرتی ہے. اس کو جیبوں میں, اگر آپ اس کو جیبوں میں ڈالنے کا عمل بھی رک جائے نا, اور یہ ان تمام آمدنی کچھ نہ کچھ شہر میں بہتری نظر آئے گی. سر, وہ تو کچھ بہتری نظر نہیں آ رہی نا. ٹھیک ہے, آپ کا جواب. جی سر, کہیے. جی نجیب تو میرا موقف یہ ہے کہ جو کم از کم آپ اتنے پیسے دیں کہ اس کے نتیجے میں شہر کی, آپ کے مرتضی وہاب صاحب فرماتے ہیں کہ میں تو 106 سڑکوں کا میئر ہوں, تو 106, چلیے میں نے مان لیا کہ بلدیاتی اختیارات کے حوالے سے آپ کے پاس, کے ایم سی کے پاس 106 سڑکیں ہیں, لیکن یہ تو مرکزی شاہراہوں کی بات ہو رہی ہے. ہم تو بات کر رہے ہیں گلی کوچوں کی سڑکوں کی. وہاں پر اب عالم یہ ہے کہ کسی جگہ مرکزی شاہراہوں کو آپ گن لیجئے کہ آپ جہانگیر روڈ صحیح ہے تیاری, لیکن ایک سال میں 4 مرتبہ کیسے بنتی ہے؟ کوئی سڑک ایک سال میں 4 مرتبہ کیسے بنتی ہے؟ کراچی کی جس سڑک کو بھی ہم دیکھتے ہیں, اول تو بننے کا کام ختم ہو گیا, اب تو استرکاری ہوتی ہے. استرکاری کے اوپر ہم یہ خوش ہو جاتے ہیں کہ جی سڑک بن گئی ہے, اور وہ پتہ نہیں کون سے ٹھیکیدار ہیں کہ وہ ادھر سڑک بنتی ہے, ادھر وہ ایک اور لائن والے کھودنے آ جاتے ہیں, اس کے 15 دن کے بعد پھر کچھ نہ کوئی اور لائن کھودنے آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ کی بات کا جواب ہم مسعود عباسی صاحب سے رہے ہیں. مسعود عباسی صاحب کیا جواب دیں گے آپ؟ دیکھیں, پہلے تو ان کے شکریہ کہ 14 لاکھ کا مانا, ٹھیک ہے. دوسرا 14 لاکھ تنخواہوں میں نہیں, 2,35,000 روپے جاتا ہے یو سی میں, اس کی مد میں, تنخواہ کی مد میں. دوسری چیز اس کی میں تصحیح کر لوں کہ 14 میں سے 2,35 یا 3 نکال دیں تو باقی آپ کے سامنے کیا بچیں گے. باقی جہاں بات ہے, یہ کہہ رہے ہیں جی ایک روڈ کیسے 4 دفعہ یا 3 دفعہ سال میں بن جاتا ہے. وہ ایسے ہی بن جاتا ہے جیسے یہاں انہوں نے گلشن والی جو سڑک تھی جو ان کے ٹاؤن چیئرمین نے بنائی تھی, بارش ہوئی بہ گئی, بولا جی ہم اس کو انشاءاللہ کوشش کر رہے ہیں پکڑنے کی, اور انشاءاللہ اس کو دوبارہ بنانے کی کوشش کریں گے. چوتھی چیز یہ کہ یہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ دیکھیں ہمیں فنڈ پیپل پارٹی دے, ظاہر ہے کوئی بھی گورنمنٹ ہوتی دیتی, اس پہ بھی ان کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. میں نے آپ کو جو چیزیں کی انہوں نے اس چیز کی تصدیق کی کہ پیپل پارٹی فنڈ دے رہی ہے, اس میں کوئی نہیں. اچھا, اس کے بعد یہ کہہ رہے ہیں ٹاؤن میں
جو کام ہو رہے ہیں امانتن دیکھیں بات پتہ ہے کہ پراپرٹی ٹیکس ہوتا ہے, اچھا اس کے علاوہ پی ٹی او جو ہمارے مختلف ٹیکسز ہوتے ہیں اس کی مد میں آتے ہیں, ٹاؤن کے اندر ٹھیک ٹھاک یعنی کہ پیسے آتے ہیں. او زی ٹی جو آتی ہے وہ صرف تنخواہوں کی مد میرے خیال میں گٹر کے ڈھکن کے لیے الگ سے کچھ اماؤنٹ ابھی لاکھ روپیہ ہر یو سی کے اندر کیا 12 لاکھ کے جب علاوہ یہ گلشن میں واقعہ ہوا تھا گٹر کے ڈھکن کو لے کر, اس کے بعد میئر کراچی مرتضی وہاب نے اناؤنس کیا 12 لاکھ کے بعد 1 لاکھ روپیہ صرف اس مد میں دیا جا رہا ہے رنگ اور ڈھکن کی مد میں. اس کے باوجود کام دیکھیں نہیں ہو رہے. میں آپ کو کلیئر بات بتاؤں, اس کے اوپر چیک اینڈ بیلنس میئر کراچی کو بھی رکھنا چاہیے. اور معاملہ یہی ہوتا ہے نا, یہاں پہ اگر کریں تو بولے دوسری پارٹی کی وجہ سے مصیبتیں کر رہے ہیں, ایسے کوئی کہانی نہیں ہے. باقی جہاں تک بات ہے میئر کراچی ہیں, ظاہر ہے پیپل پارٹی کو لوگوں نے منتخب کیے اور جماعت اسلامی کے لوگ آئے, وہ ایم کیو ایم کا بائیکاٹ تھا. ایم کیو ایم کا بائیکاٹ نہیں ہوتا یہ پوزیشن نہیں تو کچھ نہ کچھ جماعت کی کافی سیٹیں جا سکتی تھی. صحیح. ابھی بھی جو الحمدللہ کام کر رہے ہیں ہمارے, دیکھیں یہ کہتے ہیں کہ جی نعمت اللہ خان صاحب کے دور میں, نعمت اللہ خان صاحب کے دور میں کام ہوئے ہیں, اتنے نہیں ہوئے لیکن ہوئے ہیں. انہوں نے کہا جی 40 لاکھ روپے تھا, وہ آج 12 لاکھ پہ آ گیا. ان کو یہی نہیں پتا وہ سالانہ تھا, 1.5 لاکھ روپیہ ان کا مانا آتا تھا. 1.5 لاکھ سے پھر 2.5 لاکھ ہوا, 2.5 لاکھ سے بھی 14 لاکھ ہوا. یہ پیپل پارٹی نے کیا جب نعمت اللہ صاحب کے دور میں نہیں تھا. اس کے بعد ایم کیو ایم کی گورنمنٹ آئی, یہ خود اس کی وضاحت کر دیں گے. 2.5 لاکھ روپے پہ تھا. ابھی جب ہم منتخب ہو کر آئے تو اس وقت 2.5 لاکھ روپے تھا. اس میں سے تقریباً 1 لاکھ میرا خیال ہے 70 کے 80 ہزار روپے تنخواہ کی مد میں جاتے تھے. دیکھیں کام کر رہی ہے پیپل پارٹی. منتھلی 1,70,000 تنخواہ کی مد میں جاتے ہیں 12 لاکھ میں سے. نہیں ابھی 2,35,000 کے لگ بھگ 2,35,000 تمام اسٹاف کی تنخواہ کی مد میں چلے آتے ہیں. باقی جو کام ہے وہ مطلب 3 لاکھ ملتے تھے, پھر 5 لاکھ ہوئے, پھر 12 لاکھ ہو گئے. 5 لاکھ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, بالکل ان کی یہی چیز ہے. دیکھیں ہماری میئرشپ تھی نا 3 لاکھ ملتے تھے. 3 لاکھ اچھا اب 3 سے 5 ہوئے, 5 تنخواہ کو ہٹا کے نہیں تنخواہ اسی میں ہی ہے. 2.5 لاکھ آپ نکالیں, 2.5 پھر بھی بچ رہا تھا. اس میں تقریباً 2 لاکھ تنخواہ جاتی تھی سیناڈی کی. ابھی دیکھیں نا, اب معاملہ یہ ہے نا, ہم تو یہی چیزیں کہتے ہیں کہ ہم الحمدللہ کام کر رہے ہیں, پیپل پارٹی کام کر رہی ہے, ہمارا پیریڈ پورا ہونے دے. آپ کو پانی کے حوالے سے بھی معاملات کلیئر نظر آئیں گے, باقی معاملات سے بھی آپ کو معاملات مزید کتنا ٹائم آپ کو درکار ہے؟ دیکھیں ہمارا جو ٹرن اوور پورا ہوگا 2050 نہیں 2050 نہیں, بعد یہ پیپل پارٹی ایم کیو نہیں ہے. 2050 ظاہر ہے. ابھی بھائی تو ویسے ہی الگ ہو گئے. اب یہ بھائی دیکھیں ان کی بات پتہ ہے کہ ان کا معاملہ ان کا آپس میں اتحاد نہیں ہے. ابھی دیکھیں تھوڑے عرصے میں ان کی اپنی گڑبڑ شروع ہو گئی ہے. فاروق ستار صاحب اور بیانیاں دیتے ہیں, مصطفیٰ کمال صاحب اور کارکردگی بتائیں نا, یہ کیا بتا رہے ہیں ابھی آپ نے بات کی نا 2050 آپ نے کی, پھر آپ کو آئینہ دکھانا ضروری ہوتا ہے نا. کارکردگی ہم دکھا رہے نا. بے نظیر ٹراما سینٹر کس نے بنایا؟ آپ کے سامنے جناح ہاسپٹل کی اپوزیشن دیکھ لیں. سول کو آپ دیکھ لیں, 2 دفعہ ایک پیون خالی اس میں کہہ رہے ہیں کہ بہہ گیا تھا تھوڑا. بھٹو پل 2 دفعہ بارشیں بہ گیا, جو قائد آباد پہ بنا ہوا تھا پورا کا پورا. نہیں دیکھیں وہ خالی بات ہے, نہیں دیکھیں پورا بہ گیا. دیکھیں بات دیکھیں بات تو پورا کا وزٹ کرنا پڑے گا. وزٹ آپ کریں, وزٹ آپ رکھیں, وہ الحمدللہ چل پڑ گیا وہاں پہ, پورا بہ گیا. دیکھیں بات بتائیں, دیکھیں بات بتائیں کہ کارکردگی کے میں دیکھ لیں کہ 80% کرپشن ہے. ٹھیک ہے, ہر کام میں 80% کرپشن ہے. اور یہ سارے پیسے جو ہے نا ایان علی کے تھے دبئی جاتے ہیں اور مختلف جگہ پہ جاتے ہیں. تو پورا مسئلہ سارا ہے. دیکھیں میں ایک بات بتاؤں, ہم یہاں پہ بیٹھے ہیں اس لیے کارکردگی کو ایویلویٹ کرنے کے لیے. ٹھیک ہے, ہم جیسے انہوں نے بات کری نا ہمارے متعلق ایم کیو کرتی رہی, وہ کرتی ہے, اس طرح پیپلز پارٹی کا بھی جو بیک گراؤنڈ دیکھیں تو انتہائی سیاہ نکلے گا. کیونکہ بانی بنگلہ دیش بھٹو کو کہا جاتا ہے, پھر انہوں نے سلامت قومی آئی, پھر لیاری گینگ وار, جہاز کا اغوا, ریفائنری پہ کہیں سے کہیں ٹریک جا رہا ہے. جیسے انہوں نے بھی بات کہی نا, آپ نے ان کو نہیں کہا, میں وہی بتا رہا ہوں کہ میں ان کی پرانی چیز پہ نہیں جا رہا نا. زیادہ جو دہشت گردی کی جو ابتدا کی ہمیں پتا, لیکن ہم ان چیزوں پہ نہیں جا رہے. ہم تو یہ جا رہے ہیں کہ جو کارکردگی موجودہ کارکردگی کے حوالے سے بات ہو رہی ہے. تو ٹھیک ہے, جماعت اسلامی سے نجیب ایوبی صاحب گل پلازا میں سال دوں, گل پلازا میں دیکھو کوئی سیفٹی سسٹم سر, اس کا ہم نے ہائی لائٹ اپنے پروگرام میں بھی کیا. اس کی این او سی کے بعد ابھی کرنٹ سچویشن کے حوالے سے بات کی. سر 35 سال گزر گئے اس بات کو, این ایل سی کو. اس کے بعد کیا پیپلز پارٹی کا رائٹ نہیں بنتا تھا؟ کچھ ظاہر ہے فائر سیفٹی کے حوالے سے کچھ اقدامات کیے جاتے. چلیں آپ کی بات کا جواب ہم نجیب ایوبی صاحب سے لے لیتے ہیں. نجیب ایوبی صاحب, جیسا کہ ظاہر ہے مسعود عباسی صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ کے خالی 2.5 لاکھ روپے تنخواہ کی مد میں جاتے ہیں, اس کے علاوہ 12 لاکھ میں سے کافی بڑا ایک اماؤنٹ بچتا ہے. اس اماؤنٹ کے حوالے سے اگر ہم بات کر لیں تو اپنے ٹاؤنز کی سطح پر جماعت اسلامی کیا کیا کام کروا رہے ہیں؟ آپ اگر میری بات سنیں. جی فرمائیے. آپ اونٹ کو نگل رہی ہیں اور مچھر چھان رہی ہیں. اچھا, اونٹ نگل رہی ہیں اور مچھر چھان رہی ہیں. صحیح. 1 لاکھ روپے کی بات نہیں کریں. یہ کاسموپولیٹن میگا پولیٹن سٹی ہے. مجھے یہ بتائیں 15 سال میں جو 3,360 ارب روپے کراچی کو ملنے تھے وہ کدھر چلے گئے؟
दूसरे ये कि कस्टम पे गाड़ियां आती हैं, जहाज आते हैं, ये ट्रॉलर जब यहाँ से गुजरते हैं तो सेसी टैक्स लगता है। 100 अरब रुपए बनते हैं सालाना, उसमें से सिर्फ 2 अरब रुपए आपने सड़कों पे लगाए स्थानीय इंफ्रास्ट्रक्चर। वो 100 अरब रुपए कहाँ खर्च होने थे? वो खास तौर पे खर्च होने सड़कों पे जिनसे गाड़ियां गुजरती हैं, जिनसे ट्राले, टैंकर और ये बड़ी गाड़ियां गुजरती हैं, उसका इंफ्रास्ट्रक्चर पे खर्च होने थे। आप 100 अरब को छोड़ के आप 1 लाख 2 लाख और चिल्लर की बात कर रही हैं, तो आप मुझे 3,360 अरब रुपए का बताइए। इन तमाम से मैं किसी को नाम लेके नहीं कहता, ये सारे दोस्त हैं, ये सारे अपने अपने हिस्से का काम कर रहे होंगे, लेकिन मैं तो बहुत मोटी बात कर रहा हूँ कि 3,360 अरब रुपए जो 15 साल में फंड आया है, वो कराची के ऊपर कितना लगा और क्यों बताएं ना उसको, वो बताते ही नहीं है। 100 अरब रुपए जो सालाना मिलना है वो आपने उसके 2 अरब रुपए भी खर्च नहीं किए हैं, और इसके बाद आप आके उन चीजों के ऊपर बात कर रही हैं। ये आप यूसी की बात कर रही हैं, मैं टाउन की बात कर रहा हूँ, ये फर्क है। आप उसको बुनियादी यूनिट आप यूसी अगर ले रही है तो चलिए यूसी पे 2 लाख 2.5 लाख डिवाइड कर दें, लेकिन अमलन मामला ये है कि आप उन तमाम मदाद को अगर जमा करें तो ये कोई 4-4.5 हजार अरब रुपए की कहानी है। लेकिन शहर तो बर्बाद हो गया ना, गंबट। और सर इंडिविजुअली अगर हम बात करें टाउन्स की सतह पर, यूसी की सतह पर, तो आप मुझे बताइए पीपल्स पार्टी की जानिब से फंड की मद में आपको एक टाउन में, एक यूसी में कितने पैसे दिए जाते हैं? भाई ये तो सारी बात आ गई ना सामने। 12 लाख दिए जाते हैं सर, उसके अलावा 1 लाख रुपए गटर के ढक्कन की मद में दिए जाते हैं। हम ये बड़ा अमाउंट भी जाहिर है आपने कहा कि हम तो आप बताइए ना, आप बताइए, बता क्यों नहीं वो खा क्यों नहीं आप उसकी बात करें ना। आप 12 लाख खास नहीं रही, मैं आपसे बात कर रही हूँ, खासू भी नहीं समझ रही हमें। आप मेरी बात भी नहीं समझ रही है। मैं क्यों कह रहा हूँ बीबी, मैं कह रहा हूँ कि ये फंड भी तो कराची का था ना, इसको भी तो कराची की बेहतरी के लिए खर्च होना चाहिए था ना। तो इतने बड़े फंड को और 100 अरब रुपए जो सालाना सेसी का फंड मिल रहा है और मुस्तकिल मिल रहा है, ये कराची के ऊपर क्यों नहीं खर्च हो रहा? ये कौन सी ऐसी पॉकेट है, ये कौन सा ऐसा चोर रास्ता है कि उससे कहीं और निकल जाता है? इसको अगर शहर पे लगाए, पूरे शहर पे लगाए, आप पीपल्स पार्टी के टाउन पे लगाए, आप हर एक के टाउन पे लगाए, लेकिन इस शहर को तो बेहतर करें ना। मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये है, हम छोटी चीजों पे लड़ने लग जाएंगे, छोटी चीजों पे उलझेंगे, तो हम मेन होल उसके ऊपर नहीं जा पाएंगे। ठीक है, आपकी बात का जवाब ले लेते हैं मसूद अब्बासी साहब से। मसूद अब्बासी साहब बहुत नाराज नजर आ रहे हैं। नजीब अय्यूबी साहब वो कह रहे हैं छोटी चीजों पे मत लड़ें, आप बड़ी चीजों का बात करें। ठीक है, आप वो ह्यूज अमाउंट का मुझे बता दीजिएगा, वो ह्यूज अमाउंट कहाँ लग रहा है, क्योंकि मुझे नहीं लग रहा कि ये छोटे छोटे अमाउंट की वो जो बात कर रहे हैं हम, वो कहीं लगता हुआ मुझे नजर आ रहा है। देखें, बात ये इस्लाम में ये भी है ना, चोरी आप 1000 रुपए की करें या करोड़ की करें, हाथ काटा जाएगा। अब ये नहीं है कि 12 लाख की आप बात करें जहाँ बंदा फंस रहा हो, बोले इस पे बात नहीं करें, आप बड़ी अमाउंट की बात करें। यानी छोटी चोरी चोरी नहीं है, बड़ी चोरी चोरी है। तो ऐसी कोई कहानी नहीं है। देखें, बाकी ये है कि जो बड़े अमाउंट की बात इन्होंने कहा जी यहाँ पे जहाज भी लंगर अंदाज हो रहे हैं, जहाज भी आ रहे हैं, यहाँ पे हाईवे से ट्राले भी जा रहे हैं, ये तीनों वफाक के पास हैं। NHA देख रही है उसको, PIA को आपके सामने वफाक देख रही है, पोर्ट को जो है वफाक देख रही है। वफाक और बल्दियात और सिंध गवर्नमेंट में फर्क होना चाहिए, एक चीज इसके बारे में मालूमात होनी चाहिए। अब बात आती है जो काम, देखें काम चल रहे हैं, सही है, काम ये नहीं कि नहीं हो रहे, काम मैंने आपको पहले भी जगह बताई। 106 सड़क जो मुर्तजा वहाब साहब के अंडर में आती है, कोई एक रोड भी अभी तक क्या उस पे काम हुआ है? बिल्कुल हुआ है। कौन कौन साइड एरिया में आप देख लें, हमारे देख लें, ये अहमद फैक्ट्री की बात अभी सर, ये बड़े रोड्स के अलावा छोटे छोटे जो देखें, उन्होंने मुर्तजा वहाब हमेशा कहते हैं 106 रोड्स हमारे अंडर में आते हैं, हम सिर्फ उस पे काम करवाएंगे। ये गलियों में जो छोटे छोटे रोड्स हैं, जाहिर है वहां से भी तो ट्रैफिक नहीं, ये टाउन का काम है। देखें, ये टाउन का काम है। टाउन जो है ना, ये मैं खुद बस ये खुशकिस्मती है कि मैं भी नुमाइंदा हूं तो मेरे को अंदाजा है। देखें, ये टाउन का काम है। अच्छा, कई रोड ऐसे हैं जो मेन रोड है वो बल्दियात के अंडर है, उसमें सिटी गवर्नमेंट का काम नहीं है। अब साइड में कई रोड ऐसे हैं वो साइड वाले काम नहीं करने देते, वो आप खुदाई करें खड़े हो जाते हैं, बोला काम नहीं करने देते। उसके बाद आपके सामने DHA वाले हो गए या काफी उसमें आपको पता है, बाकी फिर वो मामला और जरा हो जाएंगे तो उस पर तो बात नहीं करें तो बेहतर है। बाकी आपके सामने मामला हैं जहाँ काम है, काम अल्हम्दुलिल्लाह कर रहे हैं, काम चल भी रहे, किए भी और मजीद भी करेंगे। और मैं यहाँ पे बैठ के ऑन द रिकॉर्ड कह के जा रहा हूँ, अगली बार इंशाल्लाह मैं जब आऊंगा तो मैं रिकॉर्ड लेके आऊंगा जो रोडों पे काम लाना पड़ेगा, मैं लाऊंगा। वो रिकॉर्ड भी हम चेक करेंगे नाजरीन, इस पे मजीद भी बात करेंगे। जाहिर है रोडों के हवाले से, इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से हम इस प्लेटफॉर्म के थ्रू बात कर रहे हैं, लेकिन अभी बात मजीद भी बाकी है। एक शॉर्ट ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं आपके सामने।
वेलकम बैक। और ब्रेक पे जाने से पहले बात हो रही थी शहर कायद के मसाइल को लेकर, और इस वक्त हमें टेलीफोन कॉल पर ज्वाइन कर चुके हैं कराची हुकूक रेस्टोरेशन मूवमेंट से जफरुल जमील शेख साहब। खुशामदीद कहते हैं जफरुल जमील साहब आपको मेट्रो वन न्यूज़ पे बात करने के लिए। सर, बात हो रही है आज शहर कायद के मसाइल को लेकर, जिसको तमाम तर सियासी पार्टियों ने पसे-पुश डाल दिया है। जब भी हम बात करते हैं इस प्लेटफॉर्म के थ्रू कराची के मसाइल को लेकर, तो जाहिर है जमात इस्लामी पीपल्स पार्टी पे, पीपल्स पार्टी जमात इस्लामी पे या MQM पाकिस्तान के ऊपर एक ब्लेम गेम का सिलसिला शुरू हो जाता है। क्या कहेंगे कि कराची के हुकूक के लिए कौन आवाज उठाएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले बहुत शुक्रिया आपका मुझे इस प्रोग्राम में दावत देने का। ये बहुत मुश्किल सवाल नहीं है इतना जो आपने किया है जी। और सबसे आसान जवाब पहला तो आप बोल चुकी हैं अपने इंट्रो में कि जितनी मेन स्ट्रीम पार्टीज हैं वो सब फेल नहीं हो चुके, दे आर नॉट विलिंग टू डू एनीथिंग इन कराची। अब वो पीपल्स पार्टी हो, जमात इस्लामी हो, MQM हो, ये सब मतलब कराची वाले गुज़श्ता 30-35 बल्कि 40 साल से तो पीपल्स पार्टी को ऑन एंड आउट देख रहे हैं, इनको भुगत चुके हैं और साबित हो चुका है कि इनकी विलिंग नहीं है कराची को कुछ देने की। और आपके इस मेट्रो पे भी और डिफरेंट चैनल पे बहुत दफा बोल चुका हूं मैं, अब कराची का वाहिद हल है कि कराची को फौरी तौर पे फेडरल टेरिटरी बनाकर उसमें कराची वालों के वोट से कराची वालों का अहल मेयर लगाया जाए, जिसके अंडर में सारे इदारे हो कराची के, बशमूल पुलिस। उसी के बाद यहाँ की बेहतरी आएंगी और आवाम करेगी बेहतरी। कराची के अवाम जो कराचाइट हैं, वो कोई भी हो, आई एम नॉट टॉकिंग फॉर एनी पर्टिकुलर कम्युनिटी, कराची में जो पैदा हुआ है, जो कराची का शनाख्ती कार्ड रखता है, कराची का पढ़ा लिखा वो बंदा है, वो भले वो सिंधी हो, पंजाबी हो, बलोची हो, सराइकी हो, पठान हो, वो कराचाइट है। उसको पूरा इख्तियार है कि कराची के इदारे अपनी अहलियत के एतबार से चलाए, न कि कहीं रिश्वत देकर आके कोई अहम पोजीशन ले और उस पर मजीद रिश्वतें लेके आगे पहुंचाए। तो वाहिद हल यही है कराची का। इसमें अगर किसी भी कराची वाले को भी कोई बदगुमानी है इन मेन स्ट्रीम पार्टी के साथ, वो शायद कल सुधर जाएंगे, कुछ कर लेंगे, तो वो अपने आप को धोखा दे रहे हैं। दिस इज जस्ट लाइक लिविंग इन अ विजडम ऑफ फूड्स। ठीक है। जाहिद मंसूरी साहब आपकी जानिब बढ़ेंगे। सर, क्या वाकई कराची के मसाइल को पसे-पुश डाल दिया गया है? कोई सियासी पार्टी उस पर तवज्जो मबजूल नहीं कर रही है? देखिए, MQM तो शुरू से आवाज उठाती चली आई ना। MQ और ये जो बातें उन्होंने की ना, ये दोनों पॉइंट MQM ने राइज किए थे पहले, और 140A का केस MQM ने 2008 में दायर किया था केस में, जिस पर जस्टिस गुलजार अहमद साहब ने इस पर जाते वक्त उन्होंने फैसला दिया कि 140A नाफिज की जाए। और 18वीं तरमीम में भी 140A लिखा हुआ था। 140A के तहत जितने भी इख्तियारात होंगे ना, वो लोकल बॉडी सिस्टम को दिए जाएंगे, सारी फाइनेंसिंग उनके पास होगी, और जितने भी वो है ना KDA, वाटर बोर्ड, LDA, MDA, सब उसके पास होंगे। जिस तरह पहले हमारे 10 साल में जो मुशर्रफ साहब ने जो बनाया था दौर, उसमें तमाम इदारे, इवन जो पुलिस की भी जो थी ना। जफरुल जमील साहब कुछ कहना चाह रहे हैं। जी जफरुल जमील साहब, इंप्लीमेंट क्यों नहीं हुआ है? तो 16वां साल जा रहा है 140A तो आप असेंबली में इनका हिस्सा भी रहे हैं किबला, तो इम्प्लीमेंट क्यों नहीं करवा सकते? आपको असल में आपने पूरी स्टडी नहीं करी ना, आपको इसलिए इल्म नहीं है ना। आप मैं आपको बता रहा हूँ चीजों को, मैं आपको क्लियर कर रहा हूँ ना, ताकि आपकी समझ में आए ना कि असल में आपको आपके मुताले की कमी है ना, तो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। देखिए, मसला पता ही होता है, चीफ जस्टिस, बड़ा सादा सवाल है। जी, तो आपको इल्म में आ जाए तमाम चीजें मैं जो बताना चाह रहा हूँ। सर, सवाल का जवाब दे दीजिए। जी, मैं वो सबको पता है, पूरे कराची को पता है जो आप बताने जा रहे हैं। देखिए, मैं पहले 2008 की जो बात कर रहे हैं, पहले वही आ जाता है, अल्ताफ भाई की तरफ बात जाती है, इनकी तरफ नहीं। अभी का आप बताएं, आपने क्या किया? आप अभी इलेक्ट हुए, आपने क्या किया? जी, मैं वही 2008 में बात कर, कभी आप अयान अली पर चले जाते हैं। अच्छा, बात वो देखिए, पहले मैं बात के लिए कर लूँ, पहले बात पूरी बात का जवाब दे दूँ ना, फिर आप बात कर लीजिएगा ना। मैं मौसम देखिए, मसला ये हो रहा है, हम अभी बैठे हैं एवेल्यूट करने के लिए ना। अब तमाम मसाइल जो अभी आ रहे हैं ना, तो हम अभी MQM ने जो स्लोगन जारी किया 140A का और फेडरल टेरिटरी का, ये हमारी तरफ से पॉइंट उठाई है। फिर इन लोगों ने जो जैसे ये साफ बात कर रहे हैं, इन्होंने भी इसको अडॉप्ट किया और दूसरे लोगों ने भी अडॉप्ट किया। तो ये MQM ने चीजें करी ना। MQM ने कहा इसको खुद मुख्तार सूबा बनाया जाएगा। ठीक है, जफरुल जमील साहब आपकी जानिब बढ़ती हूँ। जफरुल जमील साहब, MQM ने सूबे का अनाउंस किया, सूबे का भी नारा लगाया।
یہ 2024 میں ہم باشگاف اعلان کر چکے ہیں فیڈرل ٹیریٹری کا، اس کے بعد اس کو اب اٹھایا نہیں جا رہا بلکہ اس میں اسپیس لی جا رہی ہے۔ ایم کیو ایم نے تو 2024 ہم کہہ چکے ہیں، ایم کیو ایم نے 2008 میں کہہ دیا تھا، 2008 میں کہہ دیا تھا ایم کیو ایم نے، اور ایم کیو ایم نے اپنے منشور میں شامل کی تھی۔ آپ کے علم میں لے آؤں گا، میں آپ کو واٹس ایپ بھی کر دوں گا، آپ پڑھ لیجیے گا تاکہ آپ کے علم میں آ جائے نا۔ یہ جو بات کر رہے ہیں نا کہ ہم نے فیڈرل کے حوالے کیا جائے، سب سے پہلے تو یہ اپنی ناکامی اور نااہلی کا پیش کر رہے ہیں کہ وہ کیا جائے۔ پیپلز پارٹی کی نااہلی کا دوسرا یہ کہتے ہیں نا فیڈرل کے حوالے کیا جائے، فیڈرل میں شہباز شریف صاحب میں کیا قابلیت ہے؟ اگر وہ تو خود اگر میرٹ کی بات کریں، مجھے حیرت ہو رہی ہے کہ میرٹ کی بات کریں، یہاں میرٹ کا ایک طرف بات کریں کراچی سے بندہ ہونے، ایک طرف کہتے ہیں فیڈرل کے بارے۔ دیکھیں قابلیت کی بات کرتے ہیں، شہباز شریف سے کئی ادھر ہمارے نوجوان جو الحمدللہ کراچی کے اندر قابل ہیں، سندھ کے اندر قابل ہیں، وہ ہونا چاہیے۔ باقی یہ خالی باتیں یہ کہہ رہے ہیں جی ہم نے کیا، انہوں نے کام نہیں کیا، بات یہ کوئی اچھا کام نہیں کیا، نیکی کا کام نہیں کیا آپ نے۔ آپ اپنے اندر اتنی قابلیت لائیں کہ آپ یہاں سے اپنا بندہ چنیں، آپ یہاں سے۔ دوسرا یہ ہے کہ آپ آئیں، آپ الیکٹ ہوں تب بات کریں۔ اب ایم کیو ایم کی بات کرتے ہیں، ان کو سراغ ووٹ سے جتوا دیا گیا، جہاں 2,500 ووٹ نہیں لے سکتے ان کو جتا دی۔ ان کی تو باتیں ماشاءاللہ، ان کی تو جس طریقے سے پیپلز پارٹی جیتی ہے۔ ظفر الجمیل صاحب کیا کہیں گے آپ کراچی میں تنقید اور مخالفت کے بغیر؟ چیئرمین نہیں، میں چیلنج کرتا ہوں، آپ ایک چیئرمین نہیں، آپ کیوں ٹھیک ہے سر، ظفر الجمیل صاحب آپ سوال لے لیں۔ یہ کراچی میں جلسے کیوں نہیں کر رہے؟ پرانی ایم کیو ایم کرتی تھی، کیوں نہیں کرتے؟ ان کے جلسے میں لوگ نہیں آ سکتے، جہاں انہوں نے نکلے تھے جس طریقے سے 2012 کے بعد جمع نہیں ہوا۔ آپ لوگ اسٹوڈیو میں ہیں سر، ظفر صاحب کا موقف لے رہے تھے۔ ظفر صاحب کیا کہیں گے سر، بعض سیاسی پارٹیاں بغیر تنقید اور مخالفت کے آگے نہیں بڑھتی ہیں، آگے بات نہیں کرنا چاہتی ہے، کیا کہیں گے اس حوالے سے آپ؟ جی مسئلہ وہی ہے نا کہ میں نے تو بڑا واضح کہہ دیا کہ جب تک کراچی کے سارے ادارے کراچی کے قابل لڑکوں، قابل انسانوں کے ہاتھ میں نہیں آئیں گے، کراچی آگے ترقی نہیں کر سکتا۔ یہ بلیم گیم چلتا رہے گا۔ اب متحدہ سر یہ تو آپ بہت بڑی قانون سازی کی بات کر رہے ہیں نا، کہ پیپلز پارٹی اس قانون سازی کو ہونے دے گی؟ کس سلسلے کی؟ فیڈرل ٹیریٹری کی قانون سازی، کراچی کے اداروں کے حوالے سے سر؟ ہاں نہیں، جب وہ فیڈرل ٹیریٹری میں جائے گا تو آٹومیٹیکلی قانون سازی کی ضرورت نہیں ہے، اس میں ایگزیکٹو آرڈر سے گئے ہوئے ہیں، تو ادھر ادھر کیے گئے ہیں، کراچی کے ادارے سندھ کے بنائے گئے، وہ واپس کراچی میں آ جائیں گے، وہ اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے۔ اور یہ ساری قانونی جتنے بھی کام ہیں یہ ہم آلریڈی سر سب سے بڑا مسئلہ ہی یہی ہے سر۔ ہاں دیکھیں نا، جہاں ایک منٹ سر، سر ظفر صاحب آپ اسٹوڈیو میں موجود ہیں، ظفر صاحب کا موقف لینے دیجیے۔ قوانین ایسی سر یہ تو پیپلز پارٹی کے لیے جینے مرنے کا مسئلہ بن جائے گا سر، اگر اداروں کی بات آتی ہے تو۔ ہاں جب وہ ادارے جب آئیں گے، ان کو بتائیں گے عوام کی فلاح و بہبود کا یہی ہے، وہ امینڈمنٹ کرنے کو کہیں گے تو یہ خود امینڈمنٹ سائن کریں گے، اور یہ کرتے رہیں امینڈمنٹ سائن اپنی مرضی کے خلاف بھی، تو اب یہ کراچی فلاح روڈ میپ دے دیجیے آپ، ظفر صاحب روڈ میپ دے دیجیے آپ۔ روڈ میپ یہی ہے کہ ایسی کوئی بھی قانون سازی، اول تو فیڈرل ٹیریٹری میں دینے کے لیے کسی قانون سازی کی ضرورت نہیں ہے، دیٹ از ریکوائرڈ اونلی این ایگزیکٹو آرڈر، اس لیے کسی ایگزیکٹو آرڈر ہی کے تحت کراچی واز نیور پارٹ آف سندھ، وہ کیپٹل جو تھا کراچی اس کو دیا گیا تھا سندھ میں، اسی طرح ریورس ہو جائے گا۔ ایک بات جب وہ ریورس ہو جائے گا تو اس کے اندر جتنے بھی ادارے آج 1969 میں تھے، ظفر صاحب یہ تو بات وہی ہو گئی نا جیسے آپ کو پارلیمانی نظام کا معلوم نہیں ہے کہ کس طریقے سے پارٹیاں بنتی ہیں۔ نہیں وہی میں نے کہا نا کہ پارلیمان ہمارے یہاں تو ابھی اول تو کوئی نظام ہی نہیں ہے، ہمارے یہاں تو نظام امینڈمنٹس کا چل رہا ہے اور اپنی سوچ کا چل رہا ہے اور اپنے فائدوں کا چل رہا ہے۔ اب جب کراچی کے فائدے میں ادارے متحرک ہوں گے، جو ہو رہے ہیں الحمدللہ، بالکل میں آپ کو خبر دے رہا ہوں، یہ خواہش نہیں بتا رہا ہوں، ادارے متحرک ہیں کراچی کی فلاح کے لیے، اور جب متحرک ہوں گے اگر امینڈمنٹ کی ضرورت ہوگی تو 28ویں بھی آ جائے گی، 28ویں میں آ جائے گا تو 29ویں آئے گی، لیکن انشاءاللہ کراچی کے عوام کی فلاح کی دن اب اچھا ظفر صاحب ہمارے پاس تو یہ خبر بھی ہے کہ ظاہر پیپلز پارٹی کا آپس میں مکمکا ہو گیا ہے اور کراچی کو وفاق کے حوالے کرنے کی کوئی ایسی خبر سامنے نہیں آ رہی، جو ظاہر ایم کیو ایم کی جانب سے ایک بازگشت سامنے آئی تھی، کراچی وفاق کے حوالے کرو، ایک ظاہر ایک نعرہ لگا تھا نا گل سینٹر کے انسیڈنٹ کے بعد۔ جی ہاں جی سر اس کے بعد وہ آواز نہیں اٹھی دوبارہ سے؟ نہیں چیزیں چل رہی ہیں، بیک گراؤنڈ میں چیزیں چل رہی ہیں۔ دیکھیں 3.5 کروڑ کو بہت زیادہ اگنور نہیں کیا جا سکتا، ہم بھی اداروں سے ڈائریکٹ ہم ان سے باہر جسے کہیں کہ
प्लेटफॉर्म से हम उनसे ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि कराची बहुत इग्नोर हो चुका है, कराची पाकिस्तान का हब है, कराची पाकिस्तान को पाल रहा है, 64% कराची वफाक को दे रहा है, 98% सिंध को दे रहा है, जो नहीं खर्च किया जा रहा आपके सिंध के अंदर वो हर जगह सिवाय करप्शन के बाजार को और कुछ नहीं है। तो अब बराए मेहरबानी इसको, अगर वाकई पाकिस्तान की बका चाहते हैं और इदारे चाहते हैं पाकिस्तान की बका, जिन इदारों की तरफ इशारा कर रहा हूँ इंशाल्लाह, तो कराची का हल जल्द होने वाला है और 2026 में ही हम इंशाल्लाह देखेंगे कराची की आवाम के फलाह बहबूद और कराची के आम आदमी के हाथ पे कराची के इक़्तिदार आएगा। ठीक है जफर साहब, जाहिर है आप इस वक्त प्रोग्राम में मौजूद हैं। अगर हम बात करें दहशतगर्दी के हवाले से जो हालिया लहर आई है इस वक्त बलूचिस्तान में या इस्लामाबाद में, जो इंसिडेंट हुआ अफसोसनाक, सानेहा हुआ, मासूम लोग शहीद हुए, क्या कहेंगे आप? बहुत बड़ा अलमिया है। देखें, कोई भी किसी भी घर का जाए, उस घर वालों को हम तो खाली बयानबाजी करते हैं, तकलीफ तो उस घर वालों को होती। एक चीज, दूसरी चीज ये एक बहुत बड़ा मौजू है और इस पे अब हमने तवज्जो देनी चाहिए कि देखें दहशतगर्दी पहली स्टेज नहीं होती, पहली बात तो ये ध्यान में रखें। एक मैं बहुत अहम बात करने जा रहा हूँ, दहशतगर्दी स्टार्ट ही वहां पर होती है जहां पे मायूसी इंतहा को पहुंच जाए। अब में से अब ये दो मसले इस वक्त दहशतगर्दी के हमारे, एक तो आपके केपी का मसला है, आपके अफगान तालिबान कह लें, पाकिस्तानी तालिबान कह लें, या उनसे मुंसलिक दूसरी पार्टियां जो भी दहशतगर्दी में इन्वॉल्व हैं, तो वहां पे बेसिक मसला जो है केपी का वो सिर्फ वो मजहबी और दीनी है। वो इसके साथ बैठ के टेबल पे किसी हद तक आगे बढ़ाया जा सकता है। बलूचिस्तान इज एब्सोल्युटली डिफरेंट। बलूचिस्तान प्योरली सियासी, समाजी, माशरती और माशी मसला है। अब देखें ना, आज भी बलूचिस्तान तकरीबन 3.5 लाख स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है, जो पाकिस्तान का 44% टोटल पाकिस्तान है, एक तरफ उसका 44% रकबा बलूचिस्तान का है। जब बलूचिस्तान पे पाकिस्तानी फोर्सेज ने जाके लिया, खान ऑफ अल्लाह से एक्सेशन करवाया है, उस वक्त सिर्फ 11 लाख की आबादी थी। आज भी 1.5 करोड़ से ऊपर आबादी नहीं पूरे बलूचिस्तान की। अगर इतनी कम आबादी को भी अब खुश नहीं रख सके हैं तो ये बड़ा सवालिया निशान है। अब हमें उनकी आबादी की खुशी की तरफ जाना पड़ेगा। उसको कैसे, उस रवैये से हमको बलूचिस्तान को नहीं चला सकते जिसके थ्रू अंग्रेज चला रहा था। वो कॉलोनियल एरा था, उनको एक बंदे से 400 बंदे चलाने होते थे, इसलिए वो न सिर्फ सरदारों पे इक्तफा करते थे बल्कि सरदारों की बड़ी तजलील करते थे। वो किताबों में सब हर चीज मौजूद है और वही रवैया हमने रखा बलूचिस्तान अब आने के बाद पाकिस्तान के साथ। हमने उसकी यूथ को आज तक एंगेज नहीं किया। हमने क्यों नहीं इतनी सिक्योरिटी प्रोवाइड की कि दालबदीन के कॉलेज से निकला हुआ ग्रेजुएट किया हुआ लड़का बासानी अपने इलाके के 62 आदमी के मुकाबले में इलेक्शन में खड़ा हो जाए, MP MNA हो जाए। ये आप जिस दिन करना शुरू कर देंगे बलूचिस्तान हल हो जाएगा। अदरवाइज बलूचिस्तान बहुत क्रिटिकल पोजीशन में है। वही मायूसी की इंतहा हुई है कि उसमें कुछ जैसे कहें कि हैबिचुअल क्रिमिनल भी हैं उसमें बेशक, और मारे भी गए हैं जाहिर है क्रिमिनल। लेकिन आप सबसे वीडियोज आई जो BBC चैनल ने आपके वायरल की कि कोयटा शहर में एक बैंक पे एक रॉकेट लॉन्चर लिए खड़ा हुआ है सीढ़ी पे, आदमी बेफिक्री के साथ, और कम से कम 300-400 लोग नीचे खड़े हुए सीढ़ी से इस विमान से उसे देख रहे हैं, उनको कोई फिक्र नहीं है। ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है। ठीक है जफर साहब, जो हालिया दहशतगर्दी की लहर आई है उसमें जाहिर है दाइश का भी हाथ बताया जा रहा है, तो जाहिर है अफगानिस्तान और इंडिया का जो एका है, इत्तिहाद है, वो कहाँ आपको नजर आ रहा है? मजीद क्या क्या रंग दिखाएगा? देखिए, ये भी हमारा जिसे कहिए हमारी अपनी गफलत है ना कि हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज, ये इंटेलिजेंस एजेंसीज कहाँ थी। आप बलूचिस्तान के वाक़े ले लीजिए, मैं दर्जनों दफा बलूचिस्तान बाय रोड सफर करता रहा हूँ। सरियाब रोड को 11-12 किलोमीटर जब आप एंटर होते हैं सेंटर सिटी से, बल्कि तकरीबन 20 किलोमीटर का फासला है। आप किसी भी दौर में चले जाइए, 3-4 जगह आप चेक हुए बगैर नहीं पहुंच सकते। अगर आप एक लाइसेंस पिस्टल भी लगे हैं और रखा है तो भी आपको सर, लेकिन मोहसिन नकवी साहब का एक जवाब सामने आया है। उनकी जानिब से कहा गया है कि 20 धमाके होने होते हैं, उनको रोक दिया जाता है, लेकिन जो एक धमाका हो जाता है उस पर सवालिया निशान उठ जाता है। क्या कहेंगे इस हवाले से? नहीं, मैं समझा नहीं, कौन से धमाके रोक दिए जा रहे हैं? सर, उनका कहना यह है कि दहशतगर्दी की हालिया लहर को रोकने के लिए जाहिर है हम लोग 20 धमाके अगर कहीं होने होते हैं या
اوور آل ہوں ان میں سے ہم سب کو روک لیتے ہیں, لیکن ایک کوئی ایسا انسیڈنٹ ہو جاتا ہے جو سوالیہ نشان بن جاتا ہے. ٹھیک ہے, ان کی بات بھی ایک حد تک صحیح ہے. اب ایک بندہ اگر خود مرنے کے لیے آ گیا ہے تو اس کو کون روک سکتا ہے پھر. لیکن سوال میرا یہ ہے کہ وہ دھماکہ خیز مادہ لے کے چلا کہاں سے تھا؟ پشاور سے چلا تھا, افغانستان سے چلا تھا. راستے کی وہ ایجنسیاں, وہ سیکیورٹی کے ادارے, وہ ساری چیک پوسٹ جہاں ایک عام آدمی کی تحت اگر میں چلتا ہوں تو جگہ جگہ روکا جاتا ہوں رات کو, وہ وہاں تک پہنچ کیسے گئے؟ زیادہ اہم سوال یہ ہے. اور پھر دوسرا سوال وہی ہے کہ انسان اس مایوسی کے اس مقام پہ کیوں اس ملک میں پہنچ گئے مختلف علاقے کہ وہ اپنی جان دینے کو تیار ہیں. یہ بہت بڑا سوالی نشان ہے. جب اس مقام پہ پہنچ جائیں تو آپ صرف طاقت سے نہیں روک سکتے, یاد رکھیے گا. اگر علیحدگی پسندی کسی میں آ گئی ہے, کسی میں انتہا پسندی آ گئی, اس کو آپ طاقت سے نہیں روک سکتے. صرف اس میں آپ کو مذاکرات کرنے پڑیں گے, صحیح لوگوں کو انگیج کرنا پڑے گا. ان کے جیسے بلوچستان میں بار بار کہتا ہوں, اس کے عام یوتھ کو انگیج کیجئے, اسے امپاور کیجئے, اس کو سیکیورٹی دیجئے, وہی وہاں پہ صحیح چیز لائے گا اور آپ کا جو ہے پاکستان کی حدود اور سرحدیں برقرار رہیں گی. لیکن صرف طاقت سے آپ چاہیں کہ 188 مار دیے, کل آپ 300 اور مار دیجئے. جب سے پاکستان بنا 48 سے لے کے آج تک 5 میجر آپریشن بلوچستان ہو چکے ہیں, جس میں تقریباً 24 سے 25 ہزار جانیں تو دونوں طرف کی سیکورٹی فورسز کی بھی, عام انسانوں کی بھی, اور جن کو ہم دہشت گرد کہتے ہیں ان کی بھی جا چکی ہیں. جو 48 میں جتنا متنفر ایک وہاں کا عام بلوچی تھا اداروں سے, اتنا ہی بلکہ اس سے زیادہ متنفر. ٹھیک ہے, مذاکرات کے بغیر اس کا حل ممکن نظر نہیں آتا, صرف طاقت کے بلبوتے پر یہ حل ہوتا نظر نہیں آتا. بہت شکریہ. کراچی حقوق ریسٹوریشن موومنٹ سے ظفر الجمیل شیخ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. بڑھتے ہیں ہم مسعود عباسی صاحب آپ کی جانب. مسعود عباسی صاحب, لاسٹ کمنٹ آپ سے پروگرام کے ظاہر ہے اینڈ ہو رہا ہے, لینا چاہیں اگر ہم ظاہر ہے تمام تر چیزیں جو چل رہی تھی اس کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں یہ تو معاملات ہیں. اب تعصب, ایک سندھ گورنمنٹ کے ساتھ ایک تعصب مختلف پارٹی. دیکھیں لاہور کے اندر داتا دربار کے وہاں بھی ایک بچہ ڈوبا, کوئی معاملہ نہیں ہوا. اتنا بڑا بلاسٹ ہوا, ایم کیو ایم نے وفاقی گورنمنٹ پہ کوئی بات نہیں کی, نہ کسی اور نے بات کی. بھائی ہمارے بات کر رہے تھے کہ جی ادارے, دیکھیں ادارے الحمدللہ کام کر رہے ہیں. اداروں کی مخصوص سی تعداد ہے. ہم آئی ایس آئی, ایم آئی, رینجر, پولیس, ان سب کی کاوشوں کو ہم سراہتے ہیں. وہ الحمدللہ کام کر رہی ہے. اب ظاہر ہے ہزاروں گاڑیاں آ رہی ہیں, ہر گاڑی کو چیک کرنے بیٹھ جائیں پورے روڈ جیم ہو جائیں گے. ٹھیک ہے مسعود صاحب, آپ کا موقف آ گیا ہے. زاہد منصوری صاحب, آپ کا دو باتیں کرنا چاہوں گا. دیکھیں پہلی بات تو بس پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے. 148 کی بات جو ہوئی تھی نا, جو کہ کہنے کہ یہ اپنا وفاق کے اندر میں آنا چاہیے نا, اس کے لیے کسی بھی ایگزیکٹو آرڈر کی ضرورت نہیں ہے. یہ آئین کے آرٹیکل 118 119 سے موجود ہے کہ کبھی بھی آئین کے تحت وہ لیا جا سکتا. نمبر ایک بات تو یہ ہوگی. اور نمبر دو بات جو انہوں نے بات کی نا بلوچستان میں دہشت گردی ہو رہی ہے, تو یہ بھارتی اسپانسرڈ ہے دہشت گردی, جس کی یہ فیور کر رہے ہیں. تو یہ بالکل ناجائز ہے. میں تو سمجھتا ہوں جو مسائل وہ بتا رہے ہیں وہ اصل مسئلے کراچی کے تھے. کراچی کے جو لوگ ہیں, ان کو بھول کے مجھے یاد ہے, مجھے پتا ہے کہ ذوالفقار بھٹو, مرتضی بھٹو سب ٹریننگ کے لیے مرتضی بھٹو نے کیا تھا. خیر میں یہ پوائنٹ ہو جائے گا. لیکن مسئلہ یہ تھا نا کہ کراچی کے جو مسائل تھے نا وہ یہی تھے کہ جو بتا رہے نا کہ معاشی پرابلم, کوٹا سسٹم کی خرابی, پیپلز پارٹی نے بہت شکریہ نقصان پہنچایا نا کراچی والوں کو, کسی بھی جماعت نے نہیں پہنچایا. ٹھیک ہے, کراچی کے مسائل سر معلوم نہیں کس کے پاس ہے. بہت شکریہ. پیپلز پارٹی کے رہنما مسعود عباسی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ایم کیو ایم پاکستان سے زاہد منصوری صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا. ظاہر ہم نے شہر قائد کے مسائل کو اجاگر کرنے کی کوشش کی, لیکن ایز یوزول وہ حل ہوتا ہوا نظر نہیں آتا, کیونکہ تمام تر سیاسی پارٹیاں ایک دوسرے کی لیگ پولنگ کرتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں. اسی کے ساتھ مجھے سائمہ خان کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.